शख्सियात हैं भारत में। एक खशमत इंसान कि वो सरगोदा में पैदा हुए और जब वो वफात हुई तो उन्होंने वसीयत की कि मेरी जो लाख है वो उस दीवार में चुन ली जाए जिसके अंदर मैंने प्राइमरी स्कूल के अंदर तालीम हासिल की थी। एक ऐसा ही ताल्लुक कलीम नैयर साहब ने भी हमारे साथ सरजमीन के साथ रखा। तो वो 1923 में सियालकोट में पैदा हुए थे और उनकी वसीयत के मुताबिक 2-3 हफ्ते पहले उनकी जो लाख है वो उनकी औलाद लेकर सियालकोट में आई और सियालकोट में उसको दरिया के हवाले किया गया। तो इस ताल्लुक के बिना पे मैं समझता हूँ कि हमें भी उनके लिए कोई ना कोई तारीखी रेफरेंस करना चाहिए। इसके लिए मैंने अपने दोस्त अफनान अहमद को चुना है। ये मशहूर जर्नलिस्ट हैं, डॉन में भी लिखते हैं, डेली टाइम्स में भी लिखते हैं, इंग्लिश में लिखते हैं और इनको भी अपने कॉलम नवीसी की वजह से पाकिस्तान छोड़ना पड़ा था और आजकल ये यहाँ सेटल है और यहाँ से डेली टाइम्स के लिए काम कर रहे हैं। मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा कि आएँ और अपना पेश करें कि अपने ख्यालात का इज़हार करें। बहुत शुक्रिया आपके इन्विटेशन का। जैसे बताया इरफान साहब ने कि इस्लाम खान है और मैं डेली टाइम्स का EU का ब्यूरो चीफ हूँ, लेकिन आज जो है कुछ बात थोड़ी सी करूँगा कुलदीप साहब के बारे में जिनके साथ थोड़ी सी वाबस्तगी मेरी भी रही। उम्र में तो वो बहुत सीनियर थे हमसे और तजर्बा भी उन्होंने देखा, दोनों अदवार देखे, पार्टीशन से पहले का वक्त भी देखा और उसके बाद का भी वक्त देखा, फिर किताबें लिखी और सहाफ़ी तो थे वो। और लेकिन मैं जो आज ख़ास तौर पे बात करना चाहूँगा वो पाकिस्तान के साथ उनकी एसोसिएशन के बारे में होगी। जैसे कि बताया इरफान साहब ने कि सियालकोट में वो पैदा हुए थे, तो जो एक होम होता है, एक हाइमार्ट जिसको कहते हैं जर्मन में, उसके साथ एसोसिएशन इंसान की कितनी गहरी होती है। कई दफ़ा वो बल्कि अक्सर वो मरते दम तक भी नहीं जाती। लंदन के जो मौजूदा मेयर हैं सादिक खान साहब, वो लाहौर तशरीफ लाए कुछ अर्सा पहले, तो BBC के सहाफ़ी ने उनसे पूछा कि आई यू फीलिंग एट होम हियर इन लाहौर, और उन्होंने अब्रप्टली जवाब दिया, बहुत ही स्पॉन्टेनियस उनका जवाब था, नो मेट, होम इज साउथ लंदन। तो जो अपने होम, अपने घर के साथ इंसान की अफिलिएशन होती है, कई दफ़ा वो ज़ात पात, उसका रंग नस्ल और मज़हब को भी पीछे छोड़ जाती है। उसकी एक मिसाल मेरी अपनी नानी थी, जब वो फौत हो रही थी तो बीमार थी बहुत ज़्यादा, और वो कई दफ़ा जो है अपनी सहेलियों को, जो लाइक एक नाम मैं याद रखता हूँ दिलजीत को, उनको वो पुकारा करती थी जो कि कहीं बटाला वगैरह में थे। तो ये एक चीज़ जो है उनकी ज़ात के बारे में, जैसे कि इन्होंने बताया कि दरियावी में उनकी अस्थियाँ भी बहा दी गई, उनकी पोती मंदरा तशरीफ लाई थी वहाँ से, इंडिया से। और उसके बाद ये कि हमेशा उन्होंने सारी ज़िंदगी जो है ना अपनी स्ट्रगल में गुजारती कि पाकिस्तान और इंडिया जो है इनके दरमियान पीस हो, और पीस था भी वो ये समझते थे कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कोई दुश्मनी नहीं है, ये आर्टिफिशियली क्रिएटेड एक पार्टीशन थी जो अंग्रेज ने की और उन्होंने ही वो फसादात करवाए जो कि एक नफरत का बायस बनी। मगर इसके बावजूद भी जो फाउंडर्स थे हमारे कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब, उनका ये विजन था कि हम दोस्तों की तरह, भाइयों की तरह रहेंगे, जिस तरह अमेरिका और कनाडा रहते हैं। इनफैक्ट उन्होंने मेंशन भी की थी मिसालें। तो यही विजन था उनका। कुलदीप साहब का सारी जिंदगी उन्होंने इसी स्ट्रगल में गुजार दी, लेकिन कभी मायूस नहीं होते थे। कभी उनसे मैं बात करता था कि आपको लगता है कि कभी होगा ऐसा कि हम लोग भी मिल सके। मतलब उनका ये था कि कहना कि जितने भी पावरफुल लोग हैं दोनों साइडों के, चाहे वो पॉलिटिशियंस हैं, चाहे वो मिलिट्री मैन हैं, उनके लिए एक्सेस तो बहुत ईजी है, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो इंडिया भी जा सकते हैं पाकिस्तान से, और इंडियंस जो हैं पाकिस्तान भी आ सकते हैं। एक आम आदमी जो है ना वो मारा गया, एक ऐसा शख्स जो जैसे कि कुलदीप साहब खुद थे, उनको अपना घर याद आता था, मगर वो वहाँ पर वैसे फ्रीली आ नहीं सकते थे। तो ये चीज़ जो है ना, इसमें उनकी सारी जो है ना स्ट्रगल दूसरी ज़िंदगी की ना। और उसके बाद ये कि इस चीज़ को देखते हुए मैं बहुत ज़्यादा सोचता हूँ कि किस तरह से लोगों को काट दिया गया, लोगों को तोड़ दिया गया, और चंद लोग जो कि जिनके लिए शायद ये बिजनेस है, जो वहाँ पे जंगल और मामलात हैं दोनों साइडों पे, उनको ही सिर्फ बेनिफिट करता है। काम आदमी बेचारा जो है वो आदमी दोनों साइडों पे आना चाहता है और नफरत नहीं है उसके दरमियान। तो कुलदीप साहब जो है वो इतने बड़े दाई थे इसके अमन के पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान। वाजपेयी साहब के साथ वो तशरीफ लाए,
بس میں جو دوستی بس کو لے کر آئے تھے وہاں پہ لاہور میں نواز شریف صاحب کے دور میں. اس کے بعد پھر یہ کہ اندرا گاندھی نے جب ایمرجنسی لگائی اور وہاں پہ جو آپریشن وغیرہ چل رہے تھے تو سب سے پہلے جرنلسٹ کو لے کے انہوں نے پروٹیسٹ کیا, حالانکہ ایمرجنسی تھی اور ممنوع تھا, لیکن وہ انہوں نے پروٹیسٹ کیا, ان کو جیل میں پھینک دیا اس نے, حالانکہ اندرا کے ساتھ ان کے بڑے گہرے تعلقات تھے. خیر بات کرتے ہیں مختصر سے. اس طرح ہے کہ جو ان سے میں پوچھتا تھا ہوگا کیا, فیوچر کیا ہے ہمارا, کبھی ہوگا ایسا ہے, تو کہتے ہیں ہمارا کام ہے کوشش کرتے رہے, کبھی تو ہوگا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو میں ہمیشہ یہ پوچھتا تھا ان سے کہ سر پھر حل کیا ہے, ریمیڈی کیا ہے, ہم کیا کر سکتے ہیں اپنے کو. انہوں نے کہا کہ اپنی جو نئی نسل ہے اس کو ایجوکیٹ کریں, ایجوکیشن از سولوشن. دونوں سائڈوں پہ جب لوگ اویئر ہوں گے ہسٹری سے, معاملات سے, تو آہستہ آہستہ چیزیں بہتر ہوں گی. شاید آج نہیں ہوں گی لیکن کل ہوں گی. تو اس میں ایک جو گھر کی اہمیت ہے, جو اپنے محلے اپنے علاقے کی اہمیت ہے, اس کے اوپر مجھے نا ایک واقعہ کلدیپ صاحب سے ملتا جلتا جو ہے نا, ماسٹر فراد ایک افریکن امریکن گزرے ہیں. یہ اس دور کی بات ہے جب افریکن امریکن جو لیڈرز تھے, میلکم ایکس, اس طرح پہ مارٹن لوتھر کنگ جونیئر جو تھے, ان کو اسیسینیٹ کیا جا رہا تھا بقول افریکن امریکنز کے. امریکہ کے کچھ ادارے کو قتل کر رہے تھے. تو یہ جو ہیں اسی تحریک کے ایک بڑے سرکردہ ممبر تھے ماسٹر فراد, اور ان کی مرزا غلام احمد صاحب کے ساتھ بہت گہری افیلیشن تھی, بیسیکلی مسلمان تھے. تو یہ واحد شخصیت تھے جو اتنے پرومیننٹ تھے مگر انڈر گراؤنڈ ہو گئے, اور 30-40 سال تک انڈر گراؤنڈ رہے, ان کو ڈھونڈ نہیں سکے ان کے خفیہ ادارے, اور اس طرح ہی سروائیو کر گئے. انہوں نے اپنی سوانح حیات لکھی, اور اس میں وہ ایک واقعہ بڑا انٹرسٹنگ کوٹ کرتے ہیں کہ جب غلاموں کو لایا گیا افریقہ سے امریکہ, تو وہ بیچارے اپنے گھر کو یاد کرتے تھے, سوچتے تھے, روتے تھے, جا نہیں سکتے تھے. کئی جو سمندر کے قریب رہتے تھے وہ سمندر کے اوپر کھڑے ہو کے دیکھتے تھے کہ اس طرف ہمیں افریقہ ہے, اس طرف ہمارا گھر ہے, اور درمیان میں وہ آپ میل کا سمندر تھا. تو اس کے اوپر انہوں نے ایک بڑا خوبصورت جملہ لکھا کہ وہ بیان کرتے ہیں کہ اس طرح وہ کھڑے ہو کے سمندر پہ افریقہ کی طرف دیکھتے تھے کہ اس سمت میں ہمارا گھر ہے. تو انگریزی میں پھر انہوں نے مطلب کہا they wanted to go back home but they could not swim 9,000 miles. So یہ چیز ہے گھر کی اہمیت, اور یہی جو ہے شاید سمجھا پائے گی ان کا کلدیپ صاحب کا جو جنون تھا پاکستان اور انڈیا کے ساتھ دوستی کے معاملات کو فروغ دینے کا. باقی یہ ان کی اپنی زندگی جو ہے کس طرح سے وہ گزری سیالکوٹ میں, کس طرح سے انہیں مائگریٹ کرنا پڑا, وہ بتایا کرتے تھے کہ ان کے فادر جو ڈاکٹر تھے انہوں نے کہا کہ ہمیں جہاں ہوگا حالات خراب ہے, تو انہوں نے کہا کہ ہم تو نہیں جائیں گے, یہی رہیں گے, ہمارا گھر ہے, ہم کیوں جائیں گے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, اگر ہم نہیں جائیں گے تو ہمیں کہا جائے گا کہ یہاں سے جاؤ, بالکل ویسے ہی جیسے کہ انڈین سائڈ سے مسلمانوں کو کہا جا رہا ہے کہ آپ یہاں سے جائیں. تو پھر یہ ہوا کہ ایک صاحب وہاں ان کے محلے میں نئے شفٹ ہوئے تھے جالندھر سے, اور وہ ان سے ان کی ملاقات ہوئی, اور انہوں نے اپنے گھر کی انہیں چابیاں دی. جب انہیں کہا گیا ہوگا کہ آپ جائیں, تو انہوں نے کہا کہ بھائی ہم کہاں جائیں گے, ہمارا تو کوئی اور ہمیں پتہ نہیں کہ کیا ہے, ہم کہاں جائیں. تو ایک صاحب نے پھر اپنے گھر کی چابیاں دی کہ میں جالندھر میں اپنا پورا فرنشڈ گھر چھوڑ کے آیا ہوں, آپ یہ لے لیں اور آپ وہاں پہ شفٹ ہو جائیں, تو لیکن آپ کے لیے بہتر ہے کہ آپ چلے جائیں. اور اس طرح سے پھر جو ہے ان کی فیملی نے وہ موو کیا, لیکن ہمیشہ وہ جڑے رہے اس ملک کے ساتھ. تو بس یہی ایک پہلو ہے جو میں جس کے بارے میں ذکر کرنا چاہتا ہوں. شکریہ آپ کی. منو بھائی کو ہم سب جانتے ہیں, شاید کو بندہ ہو منو بھائی کو نہ جانتا ہو. وہ ڈرامہ نویس بھی تھے, فیچر رائٹر بھی تھے, کہانی نویس بھی تھے, لیکن ان کی بڑی پہچان جو تھی وہ صحافی کے طور پہ تھی. اور پاکستان جس صحافت کے جس دور سے گزر رہا ہے اس میں ان کی اہمیت جو ہے اور زیادہ نمایاں ہو کر آئی ہے. صحافت کو صحافت نہیں رہی جو صحافت آج سے ہم 30 سال پہلے, 20 سال پہلے, 50 سال پہلے دیکھا کرتے تھے. آج صحافت جو ہے وہ قلم بھی بک رہا ہے, اخبار کا پیپر بھی بک رہا ہے, اور جو الیکٹرانک میڈیا ہے اس میں جو صحافت آئی ہے وہ بھی آج کل قابل فروخت ہے. لیکن منو بھائی جس دور میں صحافت کی وہ صحافت کا ایک اچھا دور تھا, اور حقوق انسانی کے لیے ہمیشہ وہ لکھتے رہے. ہمارے بارے میں انہوں نے کئی بار لکھا, بلکہ مجھے تو حبیب یار کوشیر یاد آتا ہے کہ کوئی تو پرچم لے کر نکلے
अपनी रेबक का जालिब, चारों तरफ सन्नाटा है, दीवाने याद आते हैं। दोनों भाई ने मरने के बाद उन्हीं दीवानों में शामिल हो चुके हैं जो हमेशा याद रहेंगे। इसलिए मैं दरख्वास्त करता हूँ मुख्तार भट्टी साहब से कि आकर उनके ऊपर एक मकान पेश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग्रामी कदर सदर मजलिस जनाब मोहम्मद खान साहब, राना साहिबा, मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, आपकी तशरीफ़ आवरी और समाअतों के शुक्रिया के साथ मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि मुन्नू भाई के बारे में जैसे शुरू में इरफान अहमद खान साहब ने बात की कि उनकी वफ़ात अगरचे बिल्कुल आखिर में 2017 में हुई थी और इनका ये कहना था कि हम ज़रा लेट उन पर बात करें। मेरा गुजारिश करना ये है कि ये बेसबब नहीं, सूने घरों के सन्नाटे मकान याद किया करते हैं मदीनों को। सो ये कोई एक आध दिन की, जिस तरह हमारे लोग उस्ताद कहते थे कि उबैदुल्लाह अलीम साहब कि मैं 12 रबीउल अव्वल को शेरवानी और टोपी लगाकर नात हूँ देता। मेरी गज़ल में से कोई शेर खड़ा होकर कह देता है कि मैं नात हूँ या मैं हम हूँ। इस तरह मुन्नू भाई या कुलदीप नैयर साहब या मुश्ताक अहमद यूसुफी, ये अगर एक साल में पुराने हो जाने वाले वजूद थे तो फिर तो उन पर बात करने की जरूरत है। ये तो एहसास लोग थे और अगले ज़माने इनसे फैज़ पाने वाले होंगे और इनको इनसे सरफ़े नज़र करके उर्दू अदब, मुज़ामती अदब और सहाफ़ती बाज़ अक़दार के ऊपर बात नहीं हो सकेगी। मैं उनसे जो ज़ाती ताल्लुकात रहे, मुलाकातें रहीं, ठीक है, उसमें ज़हन और अदब और फ़िक्र के मामले में उम्रें हम उम्र नहीं होती, ख्याल हम उम्र होता है। तो इस हवाले से पहले तो यही अर्ज़ करना चाहूँगा कि आज से कोई 19 या 20 साल पहले उनके घर पे ये तवील 7-8 घंटे का मैंने एक इंटरव्यू रिकॉर्ड किया था उनका। तो बाद इंटरव्यू कहते हैं कि तुम कॉलम लिखते हो? मैंने कहा मैं तो नहीं लिखता। कहते लिखा करो। मैंने कहा मैं तो लिखना आता नहीं है कॉलम। कहते हैं जो अभी गुफ्तगू कर रहे थे वो लिख दिया करो, यही कॉलम होता है और तो कुछ नहीं होता। तो उसके बाद ही मैंने पहला कॉलम लिखा था, एडिटर का मुरासला निगार की राय से मुत्तफिक होना जरूरी है। अब ये भी आईना अबसार ही में उनकी वफात पे जो मैंने मज़मून लिखा था, आपकी इजाज़त से मैं उसको पढ़ देता हूँ वक्त की तंगी की वजह से। नमल यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में हमारे अंग्रेज़ी अदब के उस्ताद जनाब यासिर अराफात साहब अंग्रेज़ी के क्लासिकी शायर जेफरी चौसर की मुज़ामती सलाहियतों और उसके मुआशरती मुनाफ़क़तों का पर्दा चाक करने पर लेक्चर दे रहे थे और मौसूफ़ का तर्ज़ तदरीस तुलबा को साथ लेकर चलने वाला था और सवाल उठाने को पसंद करते थे। हमने असनाए गुफ्तगू में अर्ज़ किया कि जनाब ये तो अहले इल्म व अदब का एक हमागीर रवैया है जो किसी खित्ते, ज़माने या ज़ुबान के साथ मखसूस नहीं है। चौसर ने अपने अहद में चर्च और पादरी का जो रवैया देखा और मजहब के नाम पर अवाम की गर्दनों पर सवार होने जैसे मकरूह तरीक को उसने रद्द किया और उसका ज़माना भी 1390 सने ईस्वी यानी ईसाइयत की 14वीं सदी ही था। अब जब इस्लाम की 14वीं सदी आई तो मुल्लाहियत और मजहब के नाम पर सियासत और रियासत करने वालों की पूरी खेल तैयार होकर मैदान में उतरी और मिठा मिठा हप हप और कौड़ा कौड़ा थू थू के मिसदार उनका मुस्तकिल लाया अमल ही ये ठहरा। तो देख लीजिए कि फारसी में हाफिज, उर्दू में गालिब, फिराक और फैज जैसे शुरा ने उसी मजहबी ठेकेदारी को रद्द किया और पंजाबी जुबान में तो मुन्नू भाई जैसा शख्स था।
جو قول، فعل اور ذوقی میدانوں میں للکارتے ہوئے ملائیت اور اس کے سرپرست سیاسی نظام کے مقابل اترا، اور تاحیات منو بھائی نے اپنے فکری اور اظہار رائے کے زرہ پتھر نہیں اتارے اور ملائیت کے مقابل پر ایک جیتا جاگتا استعارہ بن گئے۔ استاد موصوف کو یہ پہلو ایسا پسند آیا کہ انہوں نے اس سیمیسٹر میں 25 نمبروں کی اسائنمنٹ اسی موضوع پر دی، مگر اس جملہ مدرجہ کے بعد آگے بڑھتے ہوئے عرض کرتے ہیں کہ منو بھائی کا بایو ڈیٹا تو وہی رہے گا جو ہے، حقیقت ایک ہے لذت میں، لیکن حکایت سلسلہ در سلسلہ ہے۔ اس کے مصداق ان کے طرز زندگی پر اور فکری استقامت پر نت نئے زاویوں سے روشنی پڑے گی بھی، اور تفہیم کی نئی سے نئی جہتیں بھی سامنے آئیں گی۔ سونا چاندی ڈرامہ ہمارے بچپن میں آیا، اور اس کے ساتھ ہی وہ مشہور زمانہ مائیے کے دو بول بھی کہ رکھے دی جا کر اتے سنگتی رنگ مائیے، اور پھر گریبان کالم کا ایک طویل سلسلہ جو کوڑے کھائے اور ڈنڈے جھیلے بغیر ہی برسوں جاری رہا، اور ظاہری مزاحمتوں کی محتاج نہیں ہوتی، بلکہ مستقل سلگتی لکڑی اور دیے کی دائمی لو کا رنگ رکھتی ہے۔ دیے کا کام ہے جلتے رہنا، جلتے جلتے جل جانا، اس کے بعد بھی رات رہے تو اور کسی کے نام۔ واہ واہ، بہت اعلیٰ۔ پھر 1988 کا وہ مشاعرہ آیا جس کا اہتمام خدام الاحمدیہ نے ایوان محمود رقبہ میں کیا تھا، اور کتنے ہی بڑے اور سکہ بند نام اسٹیج پر اکٹھے کر دیے۔ سرگودے کے ڈاکٹر غلام جیلانی اسرت، کراچی سے عبید اللہ علیم، لاہور سے حبیب جالب، شہزاد احمد، منو بھائی اور پھر منو بھائی کی نظم اجے قیامت نہیں آئی۔ مضمون میں اس کا موقع نہیں تھا، لیکن یہاں ایک بات عرض کر دیتا ہوں کہ عزت گئی استادہ دی تے بستہ گیا پڑھاکو دا، عزت گئی استادہ دی تے بستہ گیا پڑھاکو دا، سیر کیوں دے مل وچ رب دا ہون ایک پان تماکو دا، تے راتی نیرے چ پتہ نہیں لگتا تھانے دار تے ڈاکو دا، پر اجے قیامت نہیں آئی، پر اجے قیامت نہیں آئی۔ اس مشاعرے کے سالوں بعد راکب نے منو بھائی کا ایک طویل انٹرویو ریکارڈ کیا، لاہور میں ان کے گھر اور گھر میں ان کا دفتر کا ماحول اور 30 سالہ یادیں۔ یہ 2003 کی بات ہے۔ ہماری بڑی بیٹی اولیا اس وقت گود میں تھی اور بسکٹوں سے نہیں بہہ رہی تھی۔ منو بھائی نے گفتگو کے تسلسل ٹوٹ جانے پر نالاں ہونے کی بجائے آدھا انٹرویو اس 2 سالہ بچی کی ناز برداریوں کی نظر کر دیا۔ بات کو جب انہوں نے اپنی زندگی کی آخری دہائی صرف بچوں کی نگہداشت کے ایک ادارے کے سپرد کر دی تو ان کے اس ظرف کے کچھ اور بھید بھاؤ بھی کھلے۔ علمی، ادبی اور فنی زندگی کا پہلا حصہ تو شاعر ادیب بننے کی فنی ریاضت کا ہوتا ہے، لیکن اگلی منزل پر جان جاتی ہے، اور وہ امتحان بڑے بڑے فنی پختگی والوں کو پچھاڑ دیتا ہے۔ وہ مرحلہ ہے اپنی فکری اور فنی اعتقادات کے ساتھ زندگی کرنا۔ سر شکر کے منو بھائی اس مرحلے سے بھی ثابت و سلامت گزرے۔ بچوں کی سطح پر اتر کر فکری گفتگو کے تسلسل کا ماجرا تو ابھی آپ نے سن لیا، اب ان کے ایک کالم کا ایک جملہ ملاحظہ فرمائیں کہ لوگ ایک جملے میں پورا مقالہ کیسے لکھتے ہیں۔ سرتاج عزیز وفاقی وزیر خزانہ تھے اور کسی کانفرنس میں وفاقی وزیروں جیسا فکرہ بول کے آ گئے کہ پاکستانی معیشت خوشحالی کی گلی کا موڑ اڑ چکی ہے۔ اگلے دن کے اخباروں کی زینت یہ بیان تھا، اور اس سے اگلے دن منو بھائی کا کام۔ فرماتے ہیں کہ وزیر خزانہ کا بیان سر آنکھوں پر، لیکن ہمیں وزیر موصوف سے صرف یہ پوچھنا ہے کہ خوشحالی ہماری گلی کا موڑ مڑ چکی ہے، لیکن کیا ہماری طرف اس کا منہ ہے یا پیٹھ؟ خوشحالی ہماری گلی کا موڑ مڑ چکی ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اس کا ہماری طرف منہ ہے یا اس کی پشت؟ اسی طرح جب 1991 کی خلیجی جنگ میں پاکستان نے اپنی فوجیں سعودیہ بھجوائیں تو ساتھ وزیر اعظم نے ایک ڈپلومیٹک بیان جڑ دیا کہ پاکستانی افواج وہاں
وہاں اس قضیے سے غیر متعلق رہیں گے۔ منو بھائی کا سوال ملاحظہ فرمائیے۔ سوال یہ ہے، پوچھتے ہیں، سوال یہ ہے کہ جب کسی ایک ملک کی فوج کسی دوسرے ملک میں جا کر کسی تیسرے ملک کی سرحد پر کھڑی ہو تو وہ غیر متعلق کیسے رہ سکتی ہے؟ سماجی سیاسی اپج آپ نے کچھ چکھ کے دیکھی۔ اب ذرا پاکستانیت اور سیکولر سوچ کے ساتھ زندہ رہنے کا رویہ بھی ملاحظہ فرمائیے۔ جن دنوں آئینہ ابصار اسلام آباد سے شروع ہوا تو اس کی پہلی باقاعدہ کتابی شکل میں اشاعت پر وہ راکم کے ساتھ مشاورتی کونسل میں شامل ہوئے اور اپنا تحریری اظہار اس میں شامل کروایا۔ اس طرح وہ ایک طرح سے آئینہ ابصار کے بانی ممبران میں بھی شامل رہے۔ ان کے رواز گارڈن والے گھر میں ایک انٹرویو کے بعد میں نے کہا کہ ایسی گفتگو ایک MDA کے لیے بھی ریکارڈ کروا دیں، اور موجودہ سیاسی اور سماجی حالات میں اگر رفع جانا آپ کے کیریئر اور شناخت کے لیے خطرہ ہو تو یہی لاہور میں اپنے گھر میں ریکارڈنگ کروا گے۔ منو بھائی ایک لمبی سانس کے ساتھ خاموش ہو گئے اور سکوت توڑتے ہوئے اپنی کرسی سے اٹھے، مجھے بالوں سے پکڑا اور ڈرائنگ روم سے لے کر دیگر کمروں میں لے گئے اور پوچھا کہ سارے گھر میں کوئی ایسی چیز نظر آئی ہے جو یہ معاشرہ اور یہ حکومتیں مجھ سے واپس لے سکیں؟ سارے گھر میں کوئی ایسی چیز نظر آئی ہے جو یہ معاشرہ اور یہ حکومتیں مجھ سے واپس لے سکیں؟ تو جب میں نے اپنے گھر میں ایسا کچھ جمع ہی نہیں کیا تو مجھے رفع جانے میں کیا مشکل پیش آ سکتی؟ آپ وہاں وقت طے کر لو، میں وہیں جا کے ریکارڈنگ کروں۔ پیدا کہاں ہے ایسے پراگندہ تباہ لوگ، افسوس تم کو میر سے صحبت نہیں ہے۔ ساری عمر سوچنے کے عذاب سے مستانہ بار گزرنے والے منو بھائی کے لیے زبان اور میڈیم کی محتاجی نہیں تھی۔ بات کی اہمیت تھی، وہ انہوں نے ہر دور میں کی اور بڑی تاثیر کے ساتھ کی۔ میں ان کی وفات پر لکھے گئے مضمون کو ایسے ناموں سے آلودہ نہیں کرنا چاہتا جنہوں نے منو بھائی کے بعد ان پر کہا اور لکھا، مگر جن کے منو بھائی کے طرز زندگی کے ساتھ ادنا سا بھی اشتراک نہیں ہے۔ ان کا ایک قدرے کم معروف شعر، سب تو بڑی دشمن ساتھی ان ملتے بے جوڑ ترقی، سب تو بڑی دشمن ساڈی ان ملتے بے جوڑ ترقی، موٹر وے کو 5 قدماں تے 5 صدیاں پہلاں دا چرخا 6 صدیاں پہلاں دی چکی۔ اللہ پاکستان کی معاشرت اور سماجیات کو منو بھائی کی وسعت نظر اور صلابت فکر سے نوازتا رہے، کیونکہ چراغ بزم ابھی جانے انجمن نہ بجھا، چراغ بزم ابھی جانے انجمن نہ بجھا، جو یہ بجھا تو تیرے خط و خال سے بھی گئے، وہ لوگ جن سے تیری بزم میں تھے ہنگامے گئے تو کیا تیری بزم خیال سے بھی گئے؟ آداب کی بہت شکریہ۔ بہت شکریہ طاہر بھٹی صاحب۔ اگلا موضوع ہے مشتاق یوسفی صاحب۔ ان کا کسی تعارف میں میرے منہ سے کچھ الفاظ کوئی حیثیت نہیں رکھتے۔ میں جو مقرر نویس ہیں محترمہ فرزانہ نینا صاحبہ، ان کا تعارف کروا دیتا ہوں۔ یہ بطور خاص برمنگھم سے تشریف لائی ہیں، نوٹنگھم سے تشریف لائی ہیں، اور کل کے مشاعرے میں یہ مہمانان خصوصیوں میں یہ بھی شامل تھیں۔ اور آپ ریڈیو سے بھی وابستہ ہیں، صحافی بھی ہیں، باقاعدگی کے ساتھ وہاں پہ نوٹنگھم میں پروگرام کرتی ہیں، پاکستانی فیچر لکھتی ہیں۔ میں ان سے درخواست کرتا ہوں تشریف لائیں اور آداب و تسلیم۔ بہت شکریہ، بڑی نوازش عرفان صاحب۔ سب سے پہلے تو میں عرفان صاحب کو اور ان کی تنظیم کو، اردو جرمن کلچرل سوسائٹی کو
तहे दिल से मुबारकबाद पेश करती हूँ जो कल का इस कदर शानदार ख़वातीन का इज्तिमा मुशायरा प्रोग्राम मैंने देखा। सुखन फहम ख़वातीन बेहद दाद देने वाली और समझने वाली, और उर्दू के लिए मैंने देखा कि उनके दिल में कितना जज्बा है, किस तरह वो नई नस्ल तक अपनी ज़ुबान और सकाफ़त को बचाने के लिए कोशा हैं। और फिर आज का ये इज्तिमा माशाल्लाह खिराज तहसीन बड़े बड़े अदबा को, शुरा को और मुशायरा, तो ये काविशें आसान नहीं होती। हम भी इस दश्त की सयारी से गुजरे हैं। क्रिएटिव माइंड सोसाइटी की मैं चेयरमैन हूँ गुज़िश्ता 25 साल से, और नॉटिंघम शहर जो कि रॉबिन हुड और बायरन का शहर कहलाता है, उसमें हमने भी अदबी चिराग जलाए हुए उर्दू की खिदमत में पेश हैं। तो मुश्ताक अहमद यूसुफी साहब के बारे में क्या कहा जाए हाज़रीन। मिज़ाह निगारों में इतना बड़ा एक नाम कि जिनके बारे में ज़हीर फतेहपुरी साहब ने कहा था कि हम उर्दू मिज़ाह के अहद यूसुफी में जी रहे हैं, इससे बढ़कर खिराज तहसीन क्या हो सकता है। बहरहाल कुछ उनके बारे में, और फिर एक ऐसी मुलाकात के जो मेरे लिए ज़िंदगी भर का सरमाया बन चुकी है, उसका कुछ बात पेश करती हूँ, जिसमें मैं कोशिश करूँगी कि यूसुफी साहब के वो मशहूर जुमले भी शामिल कर सकूँ जो कि ज़ुबान ज़दाम हैं, और व्हाट्सएप पे और यूट्यूब पे और फेसबुक वगैरह पे मुसलसल लोग जो है लिखते और कोट करते रहते हैं। जनाब मुश्ताक अहमद यूसुफी साहब 4 सितंबर 1921 को टोनक भारत में पैदा हुए थे। उन्होंने मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ से MA किया और फिर बैंकारी के शोबे को ज़रिया माश बनाया। कई बैंकों के सरबराह रहे और पाकिस्तान बैंकिंग काउंसिल के चेयरमैन के ओहदे पर भी फाइज रहे। उन्होंने बतौर मज़ाक निगार खुद को पाकिस्तानी कहलवाना ज़्यादा पसंद किया, और तक़सीम हिंद के वक्त भारत को जो कि उनका शहर था उससे वापस पाकिस्तान तशरीफ़ लाए, और जो उनका ये हिजरत था वो बहुत बड़ा भारत के लिए नुकसान था, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान को तरजीह दी। बड़े ही नस्तालिक इंसान थे यूसुफी साहब। बहुत से कौमी और बैनुल अक़वामी मालियाती इदारों के सदर भी रहे। ताल्लुकात आमा के आदमी नहीं थे, लिखते कम थे, लेकिन बहुत आला मयार का लिखते थे। उनकी हर चीज़ पर नज़र रहती थी बड़ी गहराई से, और उसको मिज़ाह में और 2-4 सत्रों में पेश कर देना कोई आसान बात नहीं है। शायद इसी सबब उनका शुमार जो है वो उर्दू के सफ़े अव्वल के मिज़ाह निगारों में होता है, और उनकी तसानीफ में चिराग तले, हाकिम बदहन, ज़रगुज़िश्त, आबिगुम और शाम शहर यारा के नाम शामिल हैं। आप में से बेशतर ने पढ़ी होगी, और आबिगुम तो एक ऐसी किताब है कि जो नॉवल का दर्जा इख्तियार कर गई और आज तक पढ़ी जाती है। और बाकी भी उनका जो शगुफ्ता नसर निगारी मिज़ाह की जो थी वो, उसमें जो मयार कायम किया उस पर कोई अदीब पूरा नहीं उतरता, दूर दूर तक उसका कोई हमें नमूना नहीं नज़र आता कि जो शगुफ्तगी से, जिस बरजस्तगी से उनके जुमले रवां होते थे। शाम में शेर यारा जब शायर हुई तो मैं उन दिनों कराची में ही थी शायद। तो उनके जो मद्दाह थे उनको उस वक्त कुछ मायूसी भी हुई थी, क्योंकि उनके शायकीन के सामने उनका साबका मयार था। बकिया जो किताबें थी, और ख़ासकर आबिगुम एक सफ़े अव्वल की किताब इख्तियार कर गई थी, तो जो उस मयार को मद्देनज़र रखते हुए नई किताब के सभी मुंतज़िर थे बेचैनी से कि इतने तवील अरसे के बाद एक किताब उनके सामने आ रही है, शाम शेर यारा। तो वो मखसूस असलूब पर इसलिए पूरी नहीं उतरी थी कि आखिरी किताब उनके मज़ामीन और तकरीर का मजमूआ थी, इस वजह से शायद लोगों को कुछ मायूसी बाहर था। मुश्ताक यूसुफी साहब को कई एजाज़ात मिले, जिसमें बहुत बड़ा एजाज़ था सितारा इम्तियाज़ जो कि सदर पाकिस्तान के हाथों 1999 में उनको दिया गया। फिर हिलाल इम्तियाज़ वो भी सदर पाकिस्तान के हाथों सन 2002 में उनको पेश किया गया। पाकिस्तान अकेडमी बराए खुतूत का इनाम उनको 1990 में सबसे बेहतरीन किताब के लिए दिया गया। हिजरा इनाम मिला, कायद आज़म अवार्ड मिला, आदम जी इनाम मिला सबसे बेहतरीन किताब के लिए। उसके अलावा बेशुमार अवार्ड्स से नवाजे गए। मुश्ताक यूसुफी साहब पर लिखना कोई आसान काम नहीं। मैं कोशिश करूँगी कि कुछ मिजाज का बुरन करूँ ताकि आप ज़्यादा संजीदगी से नहीं इतना मामले को करें, क्योंकि उनका मिजाज से ताल्लुक़ तक तो मैं चाहती हूँ कि मेरा खराज अभी तक कुछ ऐसा हो कि जैसे वो ज़िंदगी भर सबकी लबों पर मुस्कुराहटें बिखेरते रहे, तो हम उनको याद भी उसी हवाले से मुस्कुराहट तले ही हम करें।
تو جب عرفان صاحب نے مجھے کہا تو میری سوچوں میں ظاہر ہے کہ کئی پہلو بدلے کہ اپنے دور کے نظار نگاروں کے یوسف لاسانی کے لیے آخر کیا لکھا جائے، ان کا زبان و بیان لکھوں، ان کا علم و ادب، یا تحاریر کی وسعتوں کا پرلطف عبارات میں ڈھل جانا، ندرت خیال ہو گئی، کیا لکھوں یا کچھ اور۔ بہرحال ان کی وفات سے 1 برس قبل جب میں کراچی میں ڈاکٹر فاطمہ حسن کی کرم فرمائی کی بدولت ان سے ملاقات کا شرف حاصل کرنے جا رہی تھی تو حیرت اور خوشی کی کیفیت سے میری زبان گم تھی۔ فاطمہ حسن صاحبہ نے یوسفی صاحب کی بہت دیکھ بھال کی، میں خود جو دیکھتی تھی کہ کس قدر ان کے لیے فکر مند ہوتی تھی اور ان کے اٹھنے بیٹھنے میں کتنی مدد کرتی رہی۔ تو ان کے متعلق یوسفی صاحب نے محفل میں جو فرمایا وہ مجھے بہت پسند آیا تھا، وہ ملاحظہ کیجیے، آپ کو سناتی۔ مقال یوسفی صاحب کہ فاطمہ حسن ایک تقریب کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ فاطمہ حسن کا شکریہ بھی لازم ہے کہ انہوں نے بڑی محنت اور دیدہ ریزی سے اس تقریب کو کا یادگاری مجلہ ترتیب دیا۔ مجھے احساس ہے کہ وہ ہر ایک کے ساتھ اور اپنے لطف و مرحمت کے ساتھ پیش نہیں آتی۔ خود کہتے ہیں کچھ لوگ تھے جن سے روز ملی، کچھ لوگوں سے اکتائی گئی۔ یہ فقیر بے تقصیر ان خوش نصیب و خوش اوقات لوگوں میں سے ہے جن سے یہ خاتون نہ اکتائی، نہ گھبرائی، نہ گھگھیائی، نہ پچھتائی، نہ کترائی، گو کی شرمائی بہت۔ اس کی وجہ ان کے حسن انتخاب کے علاوہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ہم بھی تو آخر مزاح نگار ٹھہرے، ان سے روز مل کر انہیں کترانے کا موقع ہی نہیں دیا۔ ڈیفینس کے خوبصورت سے سرفیلوں والے بنگلے کی ڈرائنگ روم میں جب ہم داخل ہوئے تو ان کی بہو نے ہمارا استقبال کیا اور ہمیں بٹھا کر ان کو لانے چلی گئیں۔ کمرے میں رکھے آرائش و زینت کے نوادرات اور خوبصورت پینٹنگز ان کے اعلیٰ ذوق کی مظہر تھیں۔ یوسفی صاحب کمرے میں داخل ہوئے تو ہم سب تعظیم کے تحت استقبال کے لیے کھڑے ہو گئے۔ گرے شلوار قمیض میں لپٹے ہوئے انتہائی لاغر اور نحیف جسم، ستا ہوا مگر مسکراتا ہوا، ہنستا ہوا مطمئن سا چہرہ، مدھم ملائم اور دھیمی سی آواز کہ کان لگاتے بغیر سننا مشکل تھا، لہٰذا میں ان کے حرف حرف کے لیے ہمتن گوش بیٹھی تھی۔ ان کے اٹھنے بیٹھنے پر نقاہت سی طاری تھی، لیکن اس کے باوجود جب وہ بولنے لگے تو 4 و چوبند چٹکلے جیسے تھے کہ گویا رنگ برنگی پھول جھڑیاں ان لبوں سے پھوٹ رہی تھیں۔ آتے ہی وہ صوفے پر براجمان ہو گئے تو ہم سب بھی ہاتھ باندھے دھڑکتا دل لیے بیٹھ گئے۔ کمرے میں کچھ پل کے لیے خاموشی کا وقفہ ہوا۔ یقیناً یہ ان جیسے لیجنڈس کے روب کا اثر تھا۔ کچھ دیر تک یوسفی صاحب ٹکٹکی باندھے فرش کو اور ہم ایک دوسرے کو تکنے لگے کہ فاطمہ حسن صاحبہ نے میرا تعارف کروایا۔ انہوں نے نگاہ اٹھائی اور کہنے لگے، بھائی آپ جیسی لندن پلٹ خاتون سے مل کر خوشی ہوئی، لیکن جو ان کا انداز تھا صرف ایک اس جملے کا وہ بے تحاشا مسکراہٹیں بکھیر گیا۔ کمرے کا ماحول ایک دم ہلکا پھلکا خوشگوار ہو گیا۔ مزید فرمایا کہ انسان اس وقت تک کلچر نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنی ہی کمپنی سے محسوس نہ ہو۔ حیات کی بجائے کو دیکھنا شرع خیال۔ یوسفی صاحب کہتے ہیں کہ آئل پینٹنگ اور ادھیڑ عمر عورت دور سے دیکھنے پر اچھی لگتی ہے۔ یہ جملہ اور ایسے درجنوں سنجیدگی سے کہے گئے ہر پرمزاح جملے یوسفی صاحب کا ہی خاصہ رہا۔ ان کی گفتگو میں کہکہوں کا دور تھا۔ میں جان کی امان پاؤں والا انداز اختیار کیے۔ میں نے پوچھا کہ آج کل طبیعت کیسی ہے؟ فرمایا کہ اپنے آپ پر پڑا ہوں، زندگی میں تو غم سے چھٹکارا نہیں ملنے کا۔ پوچھا کہ آپ کی کتابوں میں سے کون سی کتاب آپ کے دل کے بہت نزدیک ہے؟ ان کی آنکھوں میں شرارتی سی چمک ابھری۔ بولے کہ کتابوں کی تو خیر خبر نہیں، البتہ کچھ چہرے ضرور دل کے نزدیک ہیں جن کا نام لینے میں ہمیں تکلف ہے۔ نسیان کے بعد یوسفی صاحب بار بار بھول جاتے تھے کہ ہم لوگ کون ہیں، اور معصومیت سے کئی بار ایک ہی سوال پوچھتے تھے کہ آپ کون ہیں، کہاں سے تشریف لائے ہیں، اور ہر بار فاطمہ حسن شادابی سے مسکرا کر انہیں جواب دے دیتی۔ ایک بار تو ہم نے بھی جی کڑا کر کے پوچھ لیا کہ محترم، جس لڑکی نے آپ کو لچا کہا آپ اس پر برہم نہیں ہوئے؟ معصوم سی شکل بنا کر کہنے لگے، نہیں بی بی، کہتی تو وہ ٹھیک ہی تھی۔ کچھ کہتا ہوں کہ بات بولے کہ بھائی
آج کل मूंगफली भांपने का वक्त किसके पास? अब तो कंप्यूटराइज दौर है, जबकि हमारी हालत ये है कि एक अच्छा जुमला मिल जाए तो 3-4 दिन तक निहाल और सरशार किए लगता है। बातों बातों में कुछ मिजाज निगारों के हमरा जुबैदा आपा का जिक्र आया, तो कहने लगे कि जुबैदा आपा को दाल बघारने की रॉयल्टी मिलती है, जबकि हमें शेखी बघारने की। मैंने उनसे अर्ज की कि मुझे कोई नसीहत दीजिए हुजूर। फरमाया अपने अंदर का मौसम, उससे जुड़ जाएं तो बाहर की गर्मी सर्दी की क्या फिक्र। मजीद फरमाया कि ऐसे दोस्त बनाइए और ऐसी किताबें पढ़िए कि जो आपको सोचने की तहरीक दें। उनका एक जुमला ऐसा था कि कुर्बान जाइए। और मजीद उन्होंने फरमाया था, उनके चंद अक़वाल में से भी ये बहुत मशहूर है कि बाज़ मर्दों को इश्क में महज इसलिए सदमे और जिल्लतें उठानी पड़ती हैं कि मोहब्बत अंधी होती है। इसका मतलब ये समझ बैठते हैं कि शायद औरत भी अंधी होती है। खैर, घंटे डेढ़ की इस यादगारी मुलाकात के बाद हम आंखों ही आंखों में फातिमा हसन और मैंने एक दूसरे को उठने के इशारे किए। मबादा यूसुफी साहब ज़्यादा देर बैठ कर कहीं थक ना जाए, सो हमें चलना चाहिए। तो रुखसती के वक्त यूसुफी साहब के हमने पाँव छुए और अकीदत आंसू बनकर हमारी आंखों में भर गई। वापसी पर तमाम रास्ते में मुश्ताक यूसुफ साहब के लिए उम्र खिज़र की दुआ मांगती रही। मुझे यकीन है कि मुश्ताक अहमद यूसुफ साहब उर्दू पढ़ने वाले करोड़ों लोगों के दिलों में हमेशा जिंदा रहेंगे। मुश्ताक अहमद यूसुफ ने अपनी किताबों में बेशुमार ऐसे जुमले कहे लिखे जो कि ज़रबुल मिसल बन गए। लोग उनको मज़य्यन करते हैं और रंगीन तस्वीर की सूरत सजा कर शेयर करते हैं। उनकी तहरीर खानसामा को कभी ज़ियाउद्दीन साहब की ज़ुबानी सुनिएगा, बल्कि बेशतर उनकी तहरीर ऐसी हैं कि ज़ियाउद्दीन की आवाज़ में उसको और ही दो अच्छा कर दिया। मुश्ताक अहमद यूसुफी साहब ने मज़ीद फरमाया हुआ था कि कराची शहर अलबेला, अनोखा और औखा शहर है, बहुत जालिम शहर है। इंसान जब तक इस शहर में रहता है शाकियों नाला ही रहता है, जब वो उसे छोड़ देता है तो उस पर खुलता है कि अब वो किसी और शहर में रहने के लायक नहीं रहा। फिर ये कि शहर को ही निदा की माने उसे बुलाता है, या अखी या अखी या अखी, और वो खींचता चला जाता है। जब 20वीं सदी का भूला 21वीं सदी में घर लौटता है तो एक साल में पूरी सदी अपना वरक बदल चुकी होती है। उनके चंद अक़वाल मुलाज़ा कीजिए, फिर मैं इजाज़त चाहती हूँ। फरमाते हैं कि मर्द की आँख और औरत की ज़ुबान का दम सबसे आखिर में निकलता है। वैसे उनके बेशतर जुमले ऐसे हैं कि औरतों को शदीद शिकायत भी होती है। मज़ीद फरमाते हैं कि पाकिस्तान की अफवाहों की सबसे बड़ी खराबी ये है कि सच निकलती हैं, और दूसरा ये कि मुसलमान किसी ऐसे जानवर को मोहब्बत से नहीं पालते जिसे वो ज़िबा करके खा न सके। सर्दी ज़्यादा और लिहाफ पतला हो तो गरीब गुरबा मंटों के अफसाने पढ़कर सो जाते हैं। इंसान वाहिद हैवान है जो अपना जहर दिल में रखता है। और फिर वही कहते हैं कि मेरा ताल्लुक तो उस भोली भाली नस्ल से है बेटी कि जो खुलूस से दिल से समझती है कि बच्चे बुजुर्गों की दुआ से पैदा होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह भरी जवानी में भी हमारा हाल और हुलिया ऐसा नहीं रहा कि किसी खातून के ईमान में खलल वाक़ हो। फिर इस्लामाबाद का उन्होंने फरमाया कि दर हकीकत जन्नत का नमूना है, यहाँ जो भी आता है हजरत आदम की तरह निकाला जाता है। पुराना मुकद्दमे वाज आधा वकील होता है और दाएं मर्ज आदमी पूरा अताई। मजीद और आखिर जो मैं उनका बताना चाहूँगी वो फरमाया उन्होंने कि तोते से मुस्तकबिल का हाल पूछिए, उसका फ़ायदा ये है कि हमेशा एक और नेक फाल निकालता है, जिसका सबब ये कि दिमाग के बजाय चोट से काम लेता है। बहुत शुक्रिया। आदाब। बहुत शुक्रिया फरहान जी। अब हमारे अगले मुकर्रर जनाब मोहिउद्दीन तबासी साहब हैं। आप लाहौर इंटरनेशनल के एडिटर हैं। आपको पता है कि अखबार निकालना कोई इतना आसान काम नहीं। जब से हम जो हैं कई अखबार निजी और बंद हुए, इसलिए कि जो मुसलसल मेहनत चाहिए होती है या तो उससे हाथ उठा लेते हैं या ये कि जो सरमाया चाहिए होता है उससे तंग हो जाते हैं। बहरहाल अभी तक हमारे मोहिउद्दीन साहब बड़ी बाकायदगी के साथ हर महीने ये इंटरनेशनल सारा जो निकाल रहे हैं।
अल्लाह इनको इस्तकामत दे और इनका काम जारी रहे। मैं दरख्वास्त करूँगा मुहिद्दीन साहब से तशरीफ लाएं। जज़ाकल्लाह खान साहब और जर्मन कल्चर सोसाइटी का मैं तहे दिल से मशहूर हूँ कि उन्होंने मुझे यहाँ कुछ कहने का मौका दिया और तमाम ख़वातीन हज़रात को शुक्रिया। बहुत कम लोग होते हैं जिनकी शख्सियत की बहुत सारी जहतें होती हैं। बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत सारे पहलू होते हैं, रूप होते हैं, तमाम अजीम होते हैं। ये तमाम अल्फाज इन्हीं शख्सियात से मुताल्लिक़ हैं जिनकी याद में आज ये तकरीब जो है सजाई गई, महफिल सजाई गई। ये शायर थे, अदीब, कालम निगार, मज़ा निगार, मुहक़्क़िक़ थे। इन शख्सियात ने अपने कलम से नई नस्ल के लिए बहुत कुछ छोड़ा। इनके नक्शे कदम पर चलकर हम अपना भी मुकाम बना सकते हैं। इनकी वफ़ात पर मैंने लाहौर इंटरनेशनल में मज़ामीन लिखे। इन साल जो शख्सियात से जुदा हुई उनमें से कुछ मैं जिक्र कर देता हूँ, मगर यहाँ तो मुन्नू भाई का भी जिक्र हो गया, लईर साहब का भी जिक्र हो गया और मैं कुछ थोड़ा थोड़ा मैं जिक्र कर देता हूँ। मुन्नू भाई से कुछ थोड़ा सा ताल्लुक जब मैं लाहौर जाता था, हमारे एक दोस्त थे, पीपल पार्टी के बड़े बुनियादी कारकुन थे, फरख गुंडी साहब। आप सियासत के हवाले से बहुत अहम शख्सियत थे। बेनज़ीर साहब और गुजारी पीपल पार्टी के आम हुक्म जो है उनके आना जाना था, बहुत अच्छे साहब थे। मैं पिछले साल उनके पास था, मिलने के लिए मेरी ख्वाहिश भी थी, मुन्नू भाई से मिलने के लिए भी। तो वो बिस्तर के हॉस्पिटल में थे, इतना मुश्किल हो गए तो मैं मुलाकात तो नहीं हो सकी उनसे, प्रश्न की बाकी रह गई। तो इसका मुझे अफसोस है कि मुन्नू भाई से मैं आखिरी टाइम पे मिल नहीं सका। और कुछ उसके याद में ये मुन्नू भाई के मारूफ कारम नवीस, मुसन्निफ, ड्रामा निगार और शायर थे। 84 साल की उम्र में इनकी वफात हुई। मुन्नू भाई का असल नाम मुनीर अहमद कुरैशी था। वो 1933 के सूबे पंजाब पाकिस्तान के शहर वजीराबाद में पैदा हुए। रोज़नामा चंद में गिरबान के नाम से कालम लिखते रहे। मुन्नू भाई अपने कालमों में माशरे और इसमें पाई जाने वाली बुराइयों पर लानत मलामत करते रहते थे। इनके ड्रामों में सबक पाया जाता था। पीटीवी के ड्रामों जोक सयाल, सोना चांदी इनके बेशुमार शाहकार थे। पाकिस्तान के लिए बेपनाह खिदमत और 2007 में इन्हें सदारती तमग़े हुस्न कारकर्दगी से भी नवाजा गया। इनके इंतकाल पर कई आम शख्सियात जिनकी जानिब से इज़हार अफसोस किया गया, आज वो हम में नहीं है। लेकिन जिस तरह इनके अखबारी कालम और टीवी ड्रामे लोगों को याद रहेंगे, इसी तरह इंसानी हकूक़ के एक सरगर्म कारकुन के तौर पर भी इनकी याद हमेशा हमारे दिलों में जिंदा रहेगी। इन्होंने अपने निजी चैनल के इंटरव्यू देते हुए सोना चांदी ड्रामे का नाम में से एक जो वाक़या बयान किया था कि उन्होंने कुली के तौर पर जो है उनकी बीवी थी, उनसे मुतासिर होकर ये ड्रामा लिखा था। मशहूर सहाफ़ी हामिद मीर अपने कालम मुन्नू भाई का आखिरी ख्वाब में जिक्र करते हैं कि मैं जब इनकी वफात पर इनके घर जा रहा था तो मेरी गाड़ी मजन चौक से चौबर्जी की तरफ मुड़ी तो सड़क के दोनों तरफ कब्रिस्तान यानी साहब था। बाईं तरफ सड़क के किनारे वासिफ अली वासिफ जो मशहूर शायर थे के मज़ार के करीब से गुजरा तो मुझे मुन्नू भाई का वो कालम याद आ गया जो उन्होंने इशफाक अहमद साहब के इंटरव्यू पर लिखा था।
یہ انٹرویو روزنامہ جنگ کے ٹی وی اسٹیج ایڈیشن کے لیے قاضی سعید نے کیا تھا. ایڈیشن کے انچارج عبدالرؤف نے انٹرویو کے ہیڈ لائن پہ یہ بنائی کہ ہم زندگی فرعونوں کی اور عاقبت موسیٰ علیہ السلام کی چاہتے ہیں. یہ جملہ دراصل واصف علی واصف کی کتاب کرن سورج میں سے لیا گیا تھا. انٹرویو شائع ہوا تو واصف علی واصف مرحوم نے قاضی سعید سے شکوہ کیا. قاضی صاحب 2 صوفیوں کی لڑائی میں پھنس گئے. وہ مدد کے لیے منو بھائی کے پاس پہنچے. منو بھائی خود بھی واصف علی واصف کے مریدوں میں سے شامل تھے اور ان کی محفلوں میں اشفاق احمد صاحب کو دیکھ چکے تھے جو داڑھی والے صوفی تھے اور واصف صاحب بغیر داڑھی کے صوفی تھے. منو بھائی نے کالم میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ انہوں نے لکھا کہ اشفاق صاحب نے درآمد شدہ خیالات کو مقبول بنانے کے لیے کی کوشش کی ہے. منو بھائی نے یہ بھی لکھ دیا کہ کچھ لوگوں کے خیال میں اشفاق میں صاحب کہ ڈراموں میں بہت سے خیالات نظریات واصف علی واصف کے ہوتے ہیں. منو بھائی کے اس کالم پر کئی دن نہیں کئی ہفتوں اور مہینوں تک بحث ہوتی رہی. واصف علی واصف کی شکل منو بھائی سے بہت ملتی تھی اور جب وہ بیمار پڑے تو اشفاق احمد کی عیادت کے لیے ہسپتال جا پہنچے اور یوں دونوں صوفیوں کا دربار ملاپ ہو گیا. ان کی آپس میں کافی جو ہے وہ چلبرش بھی چلتی تھی. روزنامہ امروز کی ادبی ایڈیشن میں منیر احمد قریشی کے نام سے نظمیں لکھنے والے نوجوان شاعر کو منو بھائی کا نام احمد ندیم قاسمی نے دیا تھا. منو بھائی نے اپنی زندگی کے آخری سال تیلیسیمیا کے مرض میں مبتلا بچوں کے ساتھ گزارے اور اس کے لیے مجھے یاد ہے میں جب لاہور گیا تھا تو اس کے لیے فنڈ بھی ریز کرنے کے لیے وہ میرے جو دوست ہیں گنڈی صاحب وہ بھی کئی عام شخصیات کے پاس گئے اس فنڈ کی فنڈ ریزنگ کے لیے جو مریض کے بچوں کے لیے ساتھ گزار گئے. اور ان کی ایک فاؤنڈیشن تھی سندرس فاؤنڈیشن کے نام سے. یہ ادارہ قائم کیا. منو بھائی کا آخری خواب لاہور کو تیلیسیمیا فری سٹی بنانا تھا. مستنصر حسن تارڑ صاحب نے منو بھائی کے بارے میں لکھا کہ میں اقرار کرتا ہوں کہ جب آج سے 40 سال پہلے میں نے کالم نویسی کا آغاز کیا تو ابن انشا اور منو بھائی میرے رول ماڈل تھے. ایک کالم نگار ڈرامہ نگار شاعر بھی تھا. منو بھائی کو پنجابی شاعری کی طرف فیض احمد فیض لائے تھے. اس لیے منو بھائی کی پنجابی شاعری میں فیض کا رنگ نظر آتا ہے جھلکتا ہے. منو بھائی نے جنرل ضیاء الحق کے دور عمریت میں سونا چاندی جیسی کامیڈی ڈرامہ سیریل کے ذریعے مزاحیہ جملوں سے عمریت کا مذاق اڑایا ہے. اصل میں وہ ان 55 صحافیوں اور دانشوروں میں سے تھے جنہوں نے MRD کی تحریک کے دوران سندھ میں ہونے والے مظاہروں کے خلاف آواز بلند کی. اس کے بعد منو بھائی پر PTV کے دروازے بند کر دیے گئے. منو بھائی ایک صوفی بھی تھے اور سوشلسٹ بھی تھے. ان میں سوشلزم نہیں تھی. منو بھائی سوشلزم کو سوشل سروس سمجھتے تھے اور زندگی کی آخری سانسوں تک وہ اس سوشل سروس میں مصروف ہے. اب میں کچھ تھوڑا سا اردو کلچر کے بارے میں ثقافت کے بارے میں بتا رہا ہوں. میں نے تو تینوں جو حضرات ہیں ان کے بارے میں کچھ بتایا تھا لکھا تھا مگر چونکہ ظاہر ہے یہاں پر اور بھی شخصیات ان دونوں شخصیات تین شخصیات کے بارے میں کافی کہہ دیا گیا. اب میں صرف ثقافت کے بارے میں آپ کو کچھ کہنا چاہتا ہوں. 1609 میں جرمنی میں پہلا اخبار خبر نامہ ایلیسا ریلیشن آرڈر زنتان شائع ہوا جبکہ انگریزی صحافت کی ابتدا 13 سال بعد 1622 میں لندن میں ویکلی نیوز کا اجرا ہوا.
لیکن اردو صحافت کا پہلا قدم اٹھانے کے لیے 200 سال کا انتظار کرنا پڑا۔ 27 مارچ 1827 کو کلکتہ سے شائع ہونے والے فارسی ویکلی جامع جہاننما کو منشی سدا سنگھ مرزا پوری نے اردو میں ڈالا اور یوں اس طرح پہلی بار اردو صحافت کا آغاز ہوا۔ اس کے بعد اس نوزائیدہ زبان اردو نے ادب اور شاعری کے علاوہ صحافت کے میدان میں قدم رکھا۔ سر سید اور محمد حسین آزاد کی نسل نے بڑا مقام حاصل کیا، تو میر تقی، میر اور غالب نے اردو شاعری کو فارسی کے برابر نہ کھڑا کیا۔ 20ویں صدی میں زمیندار کامریڈ اور الہلال جیسے بڑے اخبارات تھے اور ان کو نکالنے والے مولانا ظفر علی خان، محمد علی جوہر اور ابوالکلام آزاد جیسے لوگ تھے۔ اردو کا پہلا کالم مولانا ظفر علی خان کے اخبار زمیندار میں افکار و حوادث کے نام سے عبدالمجید سالک لکھا کرتے تھے۔ یہ سالک صاحب بہت مشہور رہے ہیں اور بعد میں زمیندار کو بھی چلایا گیا۔ اس کے بعد بڑے بڑے لکھاریوں اور اخبارات کا ایک طویل سلسلہ چل پڑا۔ اس میں چراغ حسن، حسن روحانی، محمود نظامی، ابن نجیب قاسمی، نذیر ناجی، منو بھائی، مشتاق مجوسی اور میّر صاحب، قدیم میّر صاحب جیسے گنامش کھلاڑیوں نے اردو صحافت کے میدان میں مقام پیدا کیا۔ لیکن اب لگتا ہے کہ وقت کا تغیر اور زمانے کی تبدیلی اس شاندار ٹریک ریکارڈ کو کی حامل شخصیات اردو صحافت پرنٹ میڈیا کو دشت فراموشی کے موڑ پر لے آئی ہے، کیونکہ الیکٹرانک اور سوشل میڈیا کی کلاباز صحافت اخباری صحافت کے دو دورندیش اور باوقار راستوں سے الگ کلانچے بھرتی اور ملیہ میٹ کرتی لشکروں کے سیر سوار بن چکے ہیں۔ ابھی چند روز پہلے ہی ایک صحافی میں ٹی وی کے اوپر انٹرویو دیا تھا۔ انٹرویو کے دوران سوال پوچھا کہ پاکستان میں پرنٹ میڈیا کا مستقبل کیا ہے، تو جواب دیا کہ ایسے وقت میں جب آدم خور قبیلے کے لوگ کالم نگاری کی دہلیز سے نیوز روم کے چوکٹ پر پہنچ جائیں تو پھر کیا اور کیسے لکھا جائے۔ یہ نااہل، ان پڑھ، غیر تربیت یافتہ اخبار اور چینل کو پکڑ لیتے ہیں، لیکن کتاب اور قلم کو نہیں۔ کہاں کی شاندار روایتوں کے امین اردو صحافت اور کہاں کی سچائی، تاہم ہمارے استاد، ادیب، شاعر جن کا ہم آج یہاں ذکر کر رہے ہیں، ان جیسے اب بہت کم رہ گئے ہیں، جو ہر طرح کی میڈیائی اور بے اعتنائی کے باوجود اپنے لکھے ہوئے لفظوں پر پورا اعتماد کرتے ہیں۔ بہرحال ہمیں اردو ادب کے سلسلے میں اپنا مثبت کردار ادا کرتے رہنا چاہیے۔ آج کل اردو ادب، صحافت اور میڈیا اتنی بری طرح متاثر ہو رہی ہے، پہلے ایسا کبھی نہیں تھا۔ جھوٹ، مکر و فریب، بددیانتی، نفاقوں کی کلچر نے اپنی جڑیں مضبوط کر لی ہیں، لیکن گھبرائے میں امید، ضرورت اور راست باقی قائم ہے۔ قرآن کریم کی سورۃ النحل کی آیت نمبر 67 میں ایک نہایت لطیف بات بیان کی گئی ہے۔ اس کا ترجمہ یہ ہے، تمہارے لیے جانوروں میں سوچنے کا مقام ہے کہ ہم نے ان کے پیٹ میں گوبر اور خون کے درمیان میں سے دودھ کی دھاریں نکال دی ہیں جو پینے والوں کے لیے خوشگوار ہیں۔ جب ہم غور کریں گے تو اسی میڈیا صحافت کے پیٹ میں موجود گوبر اور خون کے درمیان سے ادب کی دودھ کی دھاریں نکلتے رہیں گے۔ اپنے اثر سے ہم آہنگ ہوتے چلے جائیں گے۔ یقین رکھیں، ہم دیکھیں گے انشاءاللہ سچ کا سورج ضرور شروع ہوگا۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں لاتعداد مرتبہ فرماتا ہے کہ اے انسانوں، یہ دنیا کی زندگی تمہاری آزمائش کی جگہ ہے، جہاں سے تم کو تمہارے اعمال کے مطابق سزا و جزا ملے گی۔ یاد رکھیں، صحافت جس کا بنیادی مشن ہی اصلاح احوال اور اصلاح قوم ہوتا ہے،
अगर वो बदयांती की राहों पर चलकर मुजरिमों की हौसला अफजाई करने लगे, या तो इस्लाह और फलाह कौम का फर्ज कौन सा अंजाम देगा। ये तो वैसे भी सहाफत का जो शोबा है वो वली और नबियों का शोबा है। नबियों ने जो है जो तालीम आगे फैलाई और जिस तरीके से खुदा और उसके जो है तालीमात को आगे दुनिया के सामने पेश किया, ये वही मुकाम है जो आज सहाफत भी अगर सही और सही मानों में ये अंजाम दे तो ये मुकाम उस मुकाम से मिलता है। ज़्यादा मेरी मदुबाना आखिर में तमाम हाज़रीन से सलाह है कि हम इन बुजुर्गों को जिनकी याद में आज हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं, अपनी जिंदगियों के लिए नशे राह हैं। जज़ाकुमुल्लाह खैर। पहले दास की इख्तिताम की तरफ जा रहे हैं, इससे पहले इस सदा की नमाज के लिए दरख्वास्त करूँ अफजल कमर साहब अगर कोई मजदूर के हवाले से गज़ल पेश करते हैं, कलाम पेश करते हैं। मुकरम खान साहब का हुकूमत करने का इख्तियार करनी है तो ताहिर अलीम साहब की ये गज़ल याद इफ्तिताह के सिलसिले में पेश कर चुका हूँ। सारे अशार जो अहले सुन्नत से ताल्लुक़ लोगों के लिए हैं। कहता है आफ़ताब कोई महताब है, कहता है आफ़ताब कोई महताब है, कहता है आफ़ताब कोई महताब है, शायर तो एक ख्वाब है और ख्वाब ख्वाब है। वाह अफजल भाई, वाह अफजल भाई। शायर तो एक ख्वाब है और ख्वाब ख्वाब है, लौहे अज़ल पे कातिबे तकदीर ने लिखा, लौहे अज़ल पे कातिबे तकदीर ने लिखा, लोगों ये वो सवाल है जो लाजवाब है, शायर तो एक ख्वाब है और ख्वाब ख्वाब है, तुमसे रुखे तुमसे हर एक सिन्फ़े सुखन पर बहार थी, तुमसे हर एक सिन्फ़े सुखन पर बहार थी, तुमसे रुखे जहान अदब पर शबाब है, शायर तो एक ख्वाब है और ख्वाब ख्वाब है। सभी शुरा का सिलसिला तारीख़ आदम से चलता आ रहा है और शायर की तारीख भी उतनी ही पुरानी है। उसी ताल्लुक़ में एक शेर है कि रोशन है आज तक कई महरों हो नजूम, रोशन है आज तक कई महरों हो नजूम, रोशन है आज तक कई महरों हो नजूम, हसान है कोई तो कोई भूतराब है, वाह
इंसान है कोई तो कोई वो तो रब है। ये शेर मैं उर्दू जर्नल कल्चर सोसाइटी के नाम करता हूँ। ऐ कशो यहाँ पे है हर दर्द का इलाज, मैं कशो यहाँ पे है हर दर्द का इलाज, हर रंग की यहाँ पे मयसर शराब है। शायद तो एक ख्वाब है और ख्वाब ख्वाब है। ताहिर साहिब सजी है जुबानो बयां की बन, साहिब सजी है जुबानो बयां की बन, किरदार इसमें जो भी है रोशन किताब है। कहता है आफ़ताब कोई माहताब है। शायद तो एक ख्वाब है और ख्वाब ख्वाब है। शुक्रिया। माशाल्लाह माशाल्लाह। वाह अफजल भाई, शाबाश। आपकी नसीहत पहले मांग ली हमने, फरमाया से बाल अब शहजादी लिबास की बारी है। इस दौरान हमारे पुराने दोस्त डॉक्टर अजीर साहब और अजीज खान साहब तशरीफ लाए हैं, उन्होंने वेलकम कहता हूँ। और आपके आने से पहले हमने दलदीप मेजर साहब के ऊपर मकाला हुआ है, मुश्ताक यूसुफ साहब पे हुए हैं और मेरे भाई के ऊपर हुआ है। ये पहला सेशन है। अब शहजादी मार्ग से उसके बाद थोड़ा सा ब्रेक करेंगे और फिर तशरीफ किताब की तकरीबन करवाएंगे। गौतम सर साहब सर अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मुझे सदारत के लिए थोड़ा सा पहले ही इरशाद हुआ था और ये मुझको काम होता है, चूँकि वक्त को कंट्रोल करना और हिस्सा लेने वालों के जज्बात का ख्याल रखना, ये सदर के लिए बहुत मुश्किल काम होता है। बहरहाल इरफान साहब ने मेरे लिए जिन जज्बात का इजहार करवाया, मैं हरगिज़ अपने आप को उसके लिए जरूरत नहीं समझता। खुदा ताला इस प्यारे भाई को इस मोहब्बत खलूस और प्यार की सजा दे। आमीन। उर्दू जर्नल कल्चरल एसोसिएशन जो जर्नल की है, उन्होंने पिछले 30 साल में उर्दू की जो खिदमत है जो की है वो भारत नाकाबिल फरामोश है। इस दायरे में इस ज़बान की हिफाजत करना हम सबका फर्ज है। हम जो बड़ी उम्र के लोग हैं हम तो उनको समझते भी हैं और बोलते भी हैं और पढ़ते भी हैं, लेकिन हमारी जो औलादें हैं उनसे अगर हम सवाल करें उर्दू में तो जवाब या आपको अंग्रेजी में मिलेगा या जर्मन में मिलेगा। वो अगर उनको उर्दू शायरी की को बात होता है तो हंसते हैं, मजाक करते हैं। बहुत शदीद ज़रूरत है हमें उर्दू की बात करनी, हम आइंदा आने वाली नस्लों को उर्दू सिखाएँ और बताएँ कि उर्दू अदब में कितनी चाशनी है और उर्दू शायरी में कितनी ऊंची उड़ान है। ये उनकी ताकि वो उस ज़बान से भी प्यार कर सकें जिस ज़बान में उनको सब कुछ दिया। आज की इस मजलिस में बहुत बताया हमारे बाज़ ऐसे सहाफ़ियों का जिक्र हुआ और अदीबों का जिक्र हुआ जिनके नाम कभी भी तारीख से माफ़ नहीं सकते और उन्होंने न सिर्फ अदब की खिदमत की बल्कि उन्होंने इंसानियत की भी खिदमत की। तहज़ीब का यहाँ पर जिक्र हुआ, वो एक ऐसा शख्स है जिसको बिल्कुल बुलाया नहीं जा सकता।
उन्होंने एक रवायत कायम की जिसको आज भी जारी रखा हुआ है, और रवायत ये है कि चूँकि ये अमन के कायल थे, इंसानी हकूक़ का लम्बरदार थे, उन्होंने एक रवायत कायम की थी कि 14 और 15 की रात को अटारी और वाकर के बॉर्डर पे आते थे और वहाँ कैंडल जलाते थे, और ये उनकी बीमारी के दौरान ये रवायत जारी रही और आज भी जारी है, और हमें उम्मीद है कि आइंदा भी जारी रहेगी। ये जो अमन की कैंडल है ये इंशाअल्लाह चलती रहेगी, और इंशाअल्लाह इस खत्ते में अमन होगा और इंसानी हकूक़ की अलामतदारी को मरने वाले पैदा होते रहेंगे, और हम भी यकीन रखते हैं कि इंसानी हकूक़ दोनों मुल्कों में कायम होंगे और इंसानियत की कदर मनु भाई के मुतालिक बड़ी तफसील से जिक्र हुआ है। सहाफ़ी भी थे, लेकिन उनकी पंजाबी शायरी कमाल की शायरी है। जब भी पढ़े ऐसा लगता है कि आज ही तो है। फिर यूसुफी साहब का जो जिक्र हुआ है और नाना जिक्र किया है, वो तो एक ऐसे शख्स थे इनके मुताले के ऊपर भी हम मुस्कुराए बगैर नहीं रह सकते, और उनकी तहरीर पढ़ के भी हम मुस्कुराए बगैर नहीं रह सकते। और याद है कि मैं कराची में था और बस रोड के इलाका कराची में जो खानों के लिए, और मेरे वालिद साहब आए पंजाब से रात के 1:30 बजे हुए थे, तो कह रहे खाना खाना, वाइफ ने कहा कि मैं खाना बना रहा हूँ कि मैं नीचे आता हूँ और देख कर, और बस रोड पे गया, वहाँ से आगे देखा तक, और जब मैंने मुश्ताक यूसुफी साहब का बिहारी कबाब वाला वाक़या पढ़ा तो मुझे याद आ गया कि देखिए ये बहुत कम होता है कि मज़ाह करने वाला शख्स ज़िंदगी को हकीकी रंग में, हकीकी ज़िंदगी को पेश कर सके मज़ाह में, और ये मुश्ताक यूसुफी का कारनामा था। मैंने किसी और मज़ाह में ये खूबी नहीं देखी, और आपको बहुत ज़्यादा करते तमाम बहनों को और भाइयों को बहुत बहुत शुक्रिया है इरफान भाई आपका भी, और उर्दू जर्मन कल्चर एसोसिएशन का, और नैना बहन का भी। इनके मतलब मैंने सुना है कि बहुत अच्छी शायरा हैं, 5-6 इनके जमा आ चुके हैं। अल्लाह करे इनका जोर कलम और ज़्यादा। ताहिर भट्टी साहब, वजद नवासी साहब, इरफान साहब, आप सब चले गए, आप सबको बहुत बहुत शुक्रिया।